इस्तीफे धड़ाधड़ मंजूर हो रहे हैं, लेकिन मियां नवाज शरीफ क्या सोच रहे हैं? मरियम नवाज तो वापस आ रही हैं, और वहां पे लंदन की क्या खबरें हैं, क्या खिचड़ी वहां पे पक रही है, और जो कुछ हाल हो गया है उनकी पार्टी का, उस पर भी अभी आगे चल के बात करेंगे। उसको उसके मद्देनजर जो है वो मियां साहब की क्या हिकमत अमली है, या क्या वो उनकी सोच है इस वक्त? मैं आप दोनों हजरात का शुक्रिया अदा करते हुए मैं गुजारिश करता हूं कि जहां तक मियां साहब का ताल्लुक है, यहाँ जो मीटिंग्स हो रही हैं, ये तो अगर आप दो यानी मैं अल्फाज का इस्तेमाल करूं जोड़ के, तो वो पूरी मुकम्मल तस्वीर सामने आ जाएगी, और वो है डैमेज कंट्रोल। क्या? कि वो जो तबाही हो चुकी है उसे अब किस तरह से रिवर्स किया जाए। और मैं आप अब लेकिन वो जो तैयारी है जी, उसमें मुसीबत ये है कि यहाँ बैठ के तो तैयारी करते रहे, लेकिन जो जहाँ पे काम करना है वो तो पाकिस्तान है। अब लाहौर में आज फ्लैटीज में मरियम नवाज का इस्तकबाल करने के लिए एक इजलास बुलाया गया। ख्वाजा इमरान नजीर है वहां, उन्होंने बुलाया, बिलाल यासीन वगैरह ने, जहाँ पे 30 MPs को आना था और MNAs को आना था। वो 10 MPs नहीं आए, टोटल 20 MPs आए, MNA एक भी नहीं आया। हम्म। और उन MPs की अब ड्यूटी लगाई गई है कि हर MPA ने 500-500 बंदा लेकर आना है। अब वो दिलचस्पी का मामला यह है कि वो 30 MPs में से सिर्फ 20 आए और MNA एक भी नहीं आया। तो अब उन्होंने आगे जो 500-500 बंदे लेकर आने थे, अब उसकी यानी वो कौन। अच्छा, लाहौर का जो है तंजीम का मामला, वो ये है कि उसका सदर 1 साल से ज्यादा हो गया, मौजूद ही नहीं। अच्छा, एक और रजा रूमी साहब, बड़ी अजीब बात हुई है, और इस नुकसान की तरफ मेरी तवज्जो, मैं मानता हूं मेरी नहीं गई थी वो, यानी अब पता चला कि इनके वफाकी हुकूमत में आने का नुकसान जो इनकी पार्टी को हो गया है, वो ये भी हो गया है कि आधी से ज्यादा पार्टी जो मार खा रही थी, वो ये समझ रही है कि ये हुकूमत में है। तो अब जाहिर है कि उन्हें कोई ओहदा चाहिए, कोई कंपनसेशन चाहिए, कोई रिलीफ चाहिए। अब इनकी हुकूमत तो नहीं है, हुकूमत तो PDM की है, जी। लेकिन ये अपने सर ले बैठे हैं। इन्होंने वजारत इत्तलात व नशरियात भी अपने पास रख ली और वजारत उज़्मा भी अपने पास रख ली। सारी पार्टी को अकोमोडेट तो नहीं कर सकते। नतीजा वो लोग जो, अच्छा, अब जैसे मिसाल के तौर पे वापडा का एक उन्होंने बोर्ड बनाया, अब उसमें अयाज सादिक साहब के साहबजादे हैं, या कोई और, मिसाल के तौर पे खोखर साहब के साहबजादे, या कोई भतीजे, या कोई बाजे। तो पार्टी का जो वर्कर है या जो ओहदेदार है, जो मार खाने वाला है, वो जिसने यानी लड़ना होता है, वो अब ये सब देख रहा है कि एक तो तंजीम के, पार्टी के जो अपने ओहदे, वो जिस फर्द के पास है वही फर्द MPA या वही फर्द MNA भी होता है, और आगे उसी फर्द का बेटा भतीजा, ये जो बोर्ड्स वगैरह बनते हैं, उनके मेंबर भी बन जाते हैं। एक ही घर में 5-5 टिकट के, एक ही घर में 3-3 टिकट, ये एक अलग यानी मुसीबत है। उसके बाद यह है कि पार्टी का इनका जो वर्कर है, और जो MNA MPs से ऊपर आ जाइए वुज़रा और एडवाइजर्स, वो भी एक अजीब इंतशार और कंफ्यूजन का शिकार है, क्योंकि उनको ये नहीं पता चल रहा कि क़यादत जो है वो यानी एक पूरी फैमिली है ना, और उनके ताल्लुकात आपस में, यानी वो अफवाह साजी अपनी जगह है। तो ये भी एक इंतशार है। शहबाज शरीफ साहब का जो बयानिया हुकूमत का हमने देखा, वो तो वी स्टैंड विद बाजवा है। अच्छा, हाँ। ये जो है नवाज शरीफ साहब, ये अब अगर यानी मरियम साहबा, यानी जो हम देख रहे हैं कि अब उन्हीं के खिलाफ ऐलान जहाद लेके निकलेंगे, तो फिर शहबाज शरीफ वाले जो यानी मफामत और वी स्टैंड में बाजवा वाली जो बात है, वो भी रखनी है, और मतलब है कि नवाज शरीफ वाला इनकलाबी नजरिया भी रखना है। तो फिर रूमी साहब, इसका जो अंजाम है वो बिल्कुल वैसा ही होगा जो कि पिछले सेम पेज का हुआ, इमरान खान और जनरल कमर जवेद बाजवा का, या फिर उसका अंजाम वही होगा जो खुद पाकिस्तान का है, कि हम झूठ बोलते हैं कि हम जमहूरियत है, जो कि नहीं है, और या फिर हम कहते हैं कि अमरीयत है, जो कि नहीं है। ना जमहूरियत है ना अमरीयत है। तो ये दोनों इंतहाओं को लेकर चलने का, और यानी इसको यानी जबरदस्ती इकट्ठा रखने का नतीजा इंतशार के अलावा कुछ नहीं होता। अभी बिल्कुल। कल मिसाल के तौर पे आपने देखा कि मियां नवाज शरीफ साहब ने, वो हमारे कोलीग हैं मुर्तजा अली शाह, उन्होंने जियो में जो काम करते हैं, उन्होंने सवाल पूछे, और वो जनरल फैज और जनरल बाजवा की गुजरांवाला की तकरीर का हवाला दिया। तो आपने गौर किया होगा कि मियां साहब ने जवाब में जनरल फैज या जनरल बाजवा का नाम नहीं लिया। यानी उन्होंने ये तो कहा कि हाँ ठीक है, मैंने जो गुजरांवाला में कहा था, ये कहा, या ये कहा कि मैंने तो खुलकर बात कर दी थी, ये कहा। लेकिन नाम लेकर टारगेट दोबारा, अच्छा, जाहिर है कि एक अंडरस्टैंडिंग, एक मतलब है, एक वाज़ेह बात है, वो अपने भाई के लिए मुश्किलात पैदा नहीं करना चाहते। वो मतलब है एक शफीक यानी ब्रादर है, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन बात ये है रूमी साहब कि ये मतलब है कि बाकी जो पार्टी है या इनका वर्कर है, वो बहन मतलब उस तरह के भाई नहीं, मतलब है कि वो नहीं है।
جی تو فیملی کو اور کاروبار کو جس طرح سے عام طور پہ نصیحت کی جاتی ہے کہ علیحدہ رکھنا چاہیے، کیونکہ کاروبار اگر آپ کا خراب بھی ہو گیا آپ دوبارہ نیا بھی کر لیں گے، پرانا بھی کر لیں گے، لیکن رشتہ داری میں جو اگر غلط فہمی ہو جائے وہ ساری زندگی چلتی ہے، سیاست میں بھی ہے. تو اب بالکل اس کا جو ہے نا یہ اس کی بڑی قیمت ہوتی ہے. روبی صاحب آپ یقین کیجئے کہ ان کے سینئر سے سینئر ایڈوائزر بھی آدھے پاگل ہو چکے ہیں. تو انہوں نے کرنا کیا ہے؟ شہباز شریف کو دیکھنا ہے کہ نواز شریف کو دیکھنا ہے؟ اچھا، بالکل اس کا نتیجہ رومی صاحب میں بات اپنی ختم کر رہا ہوں کہ ان کے جو مطلب مثال کے طور پہ میں آپ کو چلے اور مثال دے دیتا ہوں. کارگزاری یہ ہے کہ عظما ہے مثال کے طور پہ، آپ کو پتا ہے وہ ترجمان ہیں، اپنا ایم پی اے ہیں، اور میں ان کی مطلب بڑی اچھی خاتون ہے، ہم تو بلکہ اکٹھے پڑھتے بھی رہے ہیں کسی زمانے میں. لیکن اب مثال کے طور پہ وہ اب اگر آ کے دوسری خواتین ایم پی ایز کو یا باقی ایم پی ایز کو اگر یہ کہیں گی کہ اب میں تمہاری ایک اے سی آر ٹائپ رپورٹ لکھا کروں گی اور آگے بھجواؤں گی اور یہ کروں گی، دھمکیاں دیں گی، تو پھر باقی ایم پی ایز جو ہیں وہ مطلب اس بات کا کیا جواب دیں گے؟ وہ خاموش ہو کے بیٹھ جائیں گے، وہ دور ہو جائیں گے، خاموش ہو جائیں گے. اور کیا کریں گے کہ ان کی اپنی پارٹی کے جو ایم پی ایز ایم این ایز ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ ٹکٹ ان سے لیتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ سے وہ رابطے رکھتے ہیں، اور وہ اپنا معاملہ جو ہے وہ ہر جگہ فٹ ہے. اب ان کے لیجسلیچرز کو دیکھ لیں، وہ سارے بڑے خوشحال ہیں، وہ ان میں کوئی تکلیف نہیں ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے. نقصان جو ہے یا وہ تو نواز شریف مریم نواز کا ہے یا نیچے ورکر کا ہے. اب آپ ہی بتائیے، مثال کے طور پہ ایک ایم پی اے ہے، دیکھیے آپ نے اسے ایک حلقہ دیا، پارٹی نے ایک حلقہ دے دیا، وہ اس کو اتنا کام وہاں پہ کرنا چاہیے نا کہ اگلے انتخابات میں وہ وہیں سے لڑے. بالکل اس کا حلقہ بدل دیتے ہیں. ہاں جب حلقہ بدلتے ہیں تو اس کا نتیجہ پھر یہ نکلتا ہے کہ آپ ایم پی اے کسی حلقے کو، آپ کو پتا ہے کہ آپ نے اگلا الیکشن اس حلقے سے لڑنا ہی نہیں ہے، آپ وہ کام کریں گے، لوگوں سے کیا رشتہ بنائیں گے؟ بالکل بالکل. تو ناجی تو صاحب یہ یہ ایک نہیں، بہت سارے چیلنجز ہیں. بہت آپ نے زبردست ایک پوری لسٹ آپ نے تو مہیا کر دی، اسی پہ ہم ڈسکشن کرتے ہیں، آگے بڑھاتے ہیں. سولنگی صاحب آپ نے سنی ہے ناجی صاحب کی جو ہے بے لاگ تبصرہ میں کہوں جی گا، جی نون لیگ کی جو حالت ہوئی ہے اندر سے، اور جو چیلنج ہے اس وقت مریم نواز بھی کیا کر لے گی. ان کے چچا جان تو کوئی وہ کہہ رہے جی بیانیاں بدل رہے ہیں، بیانیاں بدل جائے گا. اب وہ پھر سے جنرل فیض، جنرل باجوہ، جسٹس ثاقب نثار ان کو ٹارگٹ کریں گے. تو اگر بھائی اوپر جو وزیر اعظم بیٹھا ہے وہ نہیں یہ کرے گا، وہ اس کی پوزیشن آکورڈ ہوگی، تو پھر کام کیسے ہوگا؟ یہ بھی تو سوچنے کی ذرا بات ہے نا سولنگی صاحب. یہ جی بالکل مسائل ہیں. اب وہ جب تشریف لائیں گی 27 تاریخ کو ایک نئے پارٹی عہدے کے ساتھ، جو عملاً ایک طرح سے پارٹی کی قیادت ان کے حوالے کرنے والی بات ہے، تو وہ کیسا بیٹھے گا پارٹی کے صدر کے ساتھ جو کہ ملک کے وزیر اعظم بھی ہیں، اور جو خاندان کے اندر جو معاملات ہیں وہ کس حد تک ساتھ دیں گے، یہ تو اس کو دیکھنے کے لیے زیادہ دن انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ ٹھیک ہے کہ آپ نیا بیانیہ لیں گے اور مزاحمت کی بات کریں گے، اور جو 2018 کا جو پروجیکٹ عمران لانچ کرنے والے جو کردار ہیں ان کا ذکر کریں گے، وہ ٹھیک ہے. لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ لوگوں کی ایپیٹائٹ کیا ہے اس وقت جو لوگوں کے جو معاشی مسائل ہیں کہ آپ کی مہنگائی جو ہے وہ 25 سے 30% کے قریب ہے، اور ابھی آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام فائنل نہیں ہوا. آج یہ بات ہو رہی تھی کہ جی ان کو چٹھی لکھیں گے آئی ایم ایف کو کہ جی آئیں اور ہمارے ساتھ مذاکرات کریں. اب دیکھتے ہیں کہ جی وہ آتے ہیں کہ نہیں آتے ہیں، یا پہلے وہ کہتے ہیں کہ جی ہماری جو شرائط ہیں ان پر ہمیں تسلی دیں. لیکن اگر وہ ہو بھی جاتا ہے اور اس کی وجہ سے نسبتاً تھوڑا سا استحکام آتا بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو مہنگائی آئے گی، عمران خان تو آج بھی جو انہوں نے تقریر فرمائی اس میں انہوں نے وہ اپنے آپ کو اس پوری ذمہ داری سے الگ کر لیا. وہ تو اپنی تقریروں میں ایسا تاثر دیتے ہیں کہ اگر عمران خان کی حکومت رہتی تو پاکستان شاید G7 میں جانا تھا یا G20 میں جانا تھا، اور دنیا کی جو
मुआशी जो है बड़ी ताकतें उनके अंदर आना था, तो उसका जो जवाब है वो तो इनको देना पड़ेगा। अभी जो इनकी मीडिया की जो मैनेजमेंट है उससे अभी तक वो ये तासुर नहीं मिल रहा। हालांकि आज ही ये खबर चल रही थी कि जो ऑयल कंपनीज हैं उन्होंने जो एलसीज खोलनी थी तेल की दरामदात के लिए, वो बैंकों ने इनकार कर दिया है। और अगर तेल दरामद नहीं होता तो अगले महीने जो है वो तेल का बहरान पैदा हो सकता है।